बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। और आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत हैं, बड़ी जानी मानी शख्सियत हैं, जनरल रिटायर्ड हमजा शुएब साहब। आज आपने हमें वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त जो मुल्की सियासी सूरत हाल है, इस पर भी बात होगी। और साथ ही साथ हम जो इसराइल का जो मामला इस वक्त ज़ेर बहस है, उस पर भी जनरल साहब का तजिया लेंगे। सबसे पहले हम सियासी सूरत हाल की बात कर लेते हैं। जनरल साहब, इस वक्त इस्लामाबाद का जो मौसम है वो बड़ा सर्द है, लेकिन सियासी दर्जा हरारत आपको कैसा दिखाई दे रहा है इस वक्त? खासकर पीटीएम का जो मामला है वो किधर जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, पीडीएम ने जो डिक्लेयर किया था अपना पहला मिशन या पहला ऑब्जेक्टिव, उन्होंने कहा जी कि हम हुकूमत को निकालना चाहते हैं। फिर उन्होंने 12 नुकात अपने दे दिए और उस पर कहा जी अमल करेंगे। अब निकालने का जहां तक ताल्लुक है, जलसों से तो कोई हुकूमत ना गई है, ना जाती है, ना जाएगी। तो वो ऑब्जेक्टिव तो अपनी जगह पे रह गया। लेकिन दूसरी तरफ इन्होंने जो 12 नुकात दिए, वो भी एक अवाम की आंखों में धूल झोंकने वाली बात है। मसलन एक नुक्ता है जो मेरा ख्याल है लाजमन मौलाना फजल रहमान की इंसिस्टेंस पे रखा गया होगा कि आइन में दी हुई जो इस्लामी शिकें हैं उनका तहफ़्फ़ुज़, 18वीं तरमीम का तहफ़्फ़ुज़। अब आप मुझे बताइए कि आइन में दी हुई शिकें, पहली बात तो ये कि इस्लामी शिकों को कोई खतरा है ही नहीं, तहफ़्फ़ुज़ आपने किस बात का करना है। और दूसरी तरफ ये है कि पार्लियामेंट में जाके ये चीजें, आइन में अगर कोई तब्दीली करनी है 2/3 अक्सरियत से होगी, उसके अलावा तो कोई रास्ता नहीं है। तो आपने दिफा किस बात का करना? आप लोग जो पार्लियामेंट में बैठे हैं उनकी मर्जी के बगैर तो फैसला हो नहीं सकता। इसी तरह 18वीं अमेंडमेंट है। और ये भी जहन में रखना चाहिए कि कोई भी पार्लियामेंट जिसने 18वीं तरमीम लेके आई पार्लियामेंट, या उसने कोई की या इस्लामी शिकें बनाई, जितनी वो मोहतरम थी पार्लियामेंट, उतनी ही मोहतरम आइंदा आने वाली कोई पार्लियामेंट होगी। जो कभी तब्दीली करना चाहे तो कर ले। सो तरीकाकार के मुताबिक जो आइन में दिए गए तरीकाकार है, अगर उनके मुताबिक आप कोई काम करते हैं पार्लियामेंट में, तो आप कौन होते हैं कहने वाले कि जी हम उसका तहफ़्फ़ुज़ करें? तहफ़्फ़ुज़ इसी हद तक होता है कि आप अपनी राय देंगे, लोग अपनी राय देंगे वहां पे। तो ये है, लोगों को ऐसे बस बेवकूफ। असल चीज ये है, इस वक्त सबको तवज्जो कि मुल्क में कोरोना फैलता जा रहा है और इसमें कोई ऐसी ना कोई, मैं समझता हूँ कि अगर ये अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी खत्म करते हैं या रोकते हैं वक्ती तौर पे, तो उसमें कोई शर्म की बात नहीं, कुछ नहीं। तो सारी दुनिया जानती है कि एक मजबूरी है, इस वक्त आपके यहाँ एक वबा फैल रही है। तो आप कौम के ऊपर एहसान करें, आप उनको बताएं कि जनाब वबा की वजह से हम ये वक्ती तौर पे रोक रहे हैं और जैसे ही हालात कंट्रोल में आएंगे हम फिर शुरू कर देंगे। तो ये मैं समझता हूँ कि हमारे सियासी आका जितने भी हैं उनकी खुदगर्जी है। हुकूमत वाले भी आप देखिए कि अभी मैं देख रहा था कोई क्लिप के गुजरांवाला में गालिबन जाना था इन्होंने, फिरदौस आशिक अवान ने, तो वहां कोई उन्होंने मजमा इकट्ठा करके रखा हुआ था उनके इस्तकबाल के लिए। अब ये काम नहीं करने चाहिए, हुकूमत हो या कोई भी हो। कोरोना के मामले में सबको एक जैसा रवैया, इंसानों की जिंदगियां, अपने हमवतनों की जिंदगियां खतरे में नहीं डालनी चाहिए। और जहां तक आपके आपके पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव का है, वो कुर्से से बात फिर आप कार्रवाई शुरू कर सकते हैं। एहतजाज करना ये वो तो ठीक है, पॉलिटिकल हक है इनका। लेकिन जिस तरह की इन्होंने तकरीरें की हैं और जो फजूलियात ये बोलते रहे हैं, हकीकतन ये हकदार नहीं कि इनके जलसों में एक भी आदमी जाए। आप सोचिए कि तमाम लोग जो जाके बॉर्डर्स पे इनके लड़ रहे हैं या अपने ये वॉर ऑन टेरर में जिन जो भी हमारे जवान शहीद भी होते हैं, हुए हैं और आज दिन तक हो रहे हैं। अगर आज बैठे, अगर मुल्क में बैठे ये मौलवी तकरीरें कर रहे हैं या और हजरात जाके ये पीडीएम वाले तकरीरें कर रहे हैं, तो इसीलिए कर रहे हैं कि उन लोगों ने जाने दे के इनके लिए ये अमन बहाल किया है, अमन इनको मुहैया किया है। वरना तो इनके स्टेज के ऊपर धमाके हुआ करते थे। इनको शर्म आनी चाहिए कि ये इस तरह की बातें करते हैं। ये एजेंडा दुश्मन का है। अगर आप वही जबान बोलेंगे, मैं आपको भी दुश्मन कहूंगा। मेरे लिए, मेरे पास और कोई लफ्ज नहीं है कि अगर दुश्मन जो कुछ बात कर रहा है, अगर मैं आपके मुंह से भी मैंने वही सुननी है, तो फिर तोहफा आपके ऊपर, मैं आपको भी दुश्मन समझूंगा। अब आप सोचिए कि इनमें से वो लोग भी हैं जो कि जिनका कोई मतलब कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। मौलाना को देख लें,
ان کے والد نے تو یہ کہا تھا نا کہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ پاکستان بنانے کے گناہ میں ہم شریک نہیں تھے، لیکن مولانا کے منہ سے کبھی آپ نے پاکستان زندہ باد سنا ہے یا بھارت مردہ باد سنا ہے کبھی آپ نے؟ یا کبھی سنا کہ ان میں سے کوئی یہ مینگل شینگل یہ وہ جو کٹھے ہوئے ہمارے ماں باپ کے سر پہ احسان کر رہے ہیں، ان سے کوئی پوچھے کبھی انہوں نے بابا قوم ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پہ کبھی جا کے فاتحہ تک نہیں ادا کیے ان لوگوں نے؟ تو بالکل مقصد درست یہ ہے کہ جس شخص کے ہم مرہون منت ہیں اور زیر احسان ہیں کہ اس نے یہ ملک دیا، آج دیکھیں کہ بھارت میں مسلمانوں کے کیا حالات ہیں، ذلیل و خوار ہو رہے ہیں بیچارے، اور یہاں ہم صحیح چپ بات. چپ ہیں، اور جس شخص نے محنت کر کے یہ قربانی دے کے اپنی زندگی کی یہ ملک دیا، یہ لوگ اس کے شکر گزاری تک کے لیے نہیں جا سکتے کہ کراچی میں 70 دفعہ جا کے جلوس نکالتے ہیں لیکن قائد اعظم کے مزار پہ جا کے فاتحہ نہیں پڑھ سکتے یہ. تو کیا ہے ان کے ملک کا سوائے اس کے کہ یہاں پہ ان کو حکومتیں پکڑا دی جائیں، یہ اندر ایوانوں میں پھرتے مزے کرتے رہیں، اس کے علاوہ کیا ان کے کیا کنٹریبیوشن ہے ہی کوئی نہیں، اور نہ ہی ملک کے ساتھ ہم کرتی ہے کوئی، نہ ہی ملک کے ساتھ ہم کرتی ہے کوئی. بالکل جو آزادی ہے اس کی ہمیں قدر کرنی ہوگی، ورنہ ہمیں فلسطینیوں یا کشمیریوں سے پوچھنا ہوگا. اچھا جنرل صاحب، اس وقت جو بحث چل رہی ہے آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ مختلف جرنلسٹ کچھ ٹویٹس کر رہے ہیں، جس کے بعد ایک بحث نے جنم دیا ہے کہ پاکستان کو بھی عرب ممالک کی طرح اسرائیل کے ساتھ تعلقات میں اثر نو جائزہ لینا ہوگا. آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہونے جا رہا ہے آنے والے دنوں میں؟ دیکھیں، جہاں تک جائزہ لینا ہوگا یا جائزہ لینا چاہیے، ملک میں آزادی ہے، لوگ اپنی رائے دیتے ہیں. کسی نے کہہ دیا کہ جی ہمیں جائزہ لینا چاہیے، یہ اس کی اپنی سوچ ہے، اور یہ بہت سارے لوگ کہتے بھی ہیں، ہمیں بھی ملتے ہیں تو بعض لوگ کہتے ہیں. اچھا، اس میں دو چیزیں کلیریفائی کر. پہلی بات یہ ہے کہ میڈیا میں ابھی جو چلی ہوئی تھی بہت ساری بات چیت، یہ ایک ہائیبرڈ وار کا حصہ ہے. اس میں افواہیں پھیلائی گئی. پہلے کہا گیا کہ جی عرب ممالک کی طرف سے، خاص طور پہ سعودی عرب کی طرف سے پاکستان پہ بڑا پریشر ہے کہ اسرائیل کو آپ تسلیم کریں. پریشر تسلیم کرنے کے معاملے میں قطعاً کوئی نہیں ہے، کہیں سے اور کسی سے بھی نہیں ہے، لیکن یہ ایک شوشہ چھوڑا گیا آپ کے عرب ممالک کے ساتھ تعلقات خراب کرنے کی. آپ کے تعلقات کسی اور وجہ سے خراب ہو جائیں وہ اور بات ہے، کوئی مسئلہ نکل آئے، کوئی آپ کے ایک وقت میں ایک کوئی آپ کا بڑا گہرا دوست ہے لیکن دوسرے وقت میں شاید اتنے تعلقات میں گہرائی نہیں رہی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو چیزیں جن کا وجود نہیں ہے وہ آپ شوشہ چھوڑ چھوڑ کے تو ملک کو بلا وجہ آپ ان کے دوستوں سے محروم کریں. سو ایک یہ پہلے چھوڑی گئی بات اور یہ چلی. یہاں پہ ایک صحافی ہمارے ہیں، وہ پتہ نہیں کوئی آپ جانتے ہیں یا کوئی جانتا کہ نہیں، ان کا نام کنور خلدون کر کے کچھ ہے. وہ ایسا منحوس آدمی ہے، ایسا منحوس انسان ہے کہ اس نے یہ کسی سے میرے خیال ہے پیسے کھائے ہوں گے اس کے چکر میں اس نے یہ اس قسم کی چیزیں لکھی اور آرٹیکل چھپایا اس نے، اور آرٹیکل چھپایا اس نے اسرائیل کے اخبار میں، ایسے یہاں ہی نہیں، اسرائیل کے اخبار میں. اس نے یہ جو ایک تو یہ کہ عرب ملک مجبور کر رہے ہیں، دوسرا اس نے اس میں کہا کہ پاکستان آرمی جو ہے وہ مجبور کر رہی ہے، اس کا بڑا پریشر ہے عمران خان پہ کہ اس کو آپ اسرائیل کو تسلیم کریں. اور پھر اس میں یہ لکھا کہ اب آرمی اور یہ باہر کے پریشر کی وجہ سے اسرائیل کو تسلیم کرنا پڑے گا، جب یہ کریں گے تو مارا جائے گا اس میں عمران خان، یعنی عمران خان کیجولٹی ہوگا کولیٹرل ڈیمیج کی وجہ سے، اور باقی دباؤ ان کا ہے. اچھا، اب چیز یہ ہے کہ اس سے بڑا جھوٹ اور کوئی ہے نہیں. میں تبھی کہتا ہوں کہ یہ منحوس انسان، اس نے لازماً کہیں سے پیسے کھائے ہوں گے، ورنہ تو جس بات کا وجود نہیں وہ آپ کیسے کہاں کس اتھارٹی پہ کر. تو یہ بالکل غلط تھا. فارن آفس نے تو تردید کر دی، انہوں نے کہا کہ جناب کوئی نئی پالیسی کنسیڈر ہی نہیں ہو رہی ہماری پالیسی. اور پالیسی میں کیوں کنسیڈر نہیں ہم کرتے کوئی اور چیز، اور پالیسی کی بنیاد ہے کیا؟ میرے بھی ذہن میں بہت دفعہ آیا کہ میں سوچتا رہا کہ بھئی اسرائیل کے ساتھ اگر تعلقات ہوں آپ یہ فائدہ لے سکتے ہیں وہ لے سکتے ہیں. بلکہ ایک دفعہ میں نے ایک پروگرام میں کہا بھی کہ ہم فلسطینیوں کی کیا خدمت کر رہے ہیں اگر ہم اسرائیل کے ساتھ ہمارے تعلقات نہیں ہیں تو ہم فلسطینیوں کی کیا مدد کر رہے ہیں. لیکن اگر ہمارے مثال کے طور پہ تعلقات ہوں تو ہو سکتا ہے کہ ہم اسرائیل سے بات چیت کر کے فلسطینیوں کے لیے کوئی کنسیشن دے دیں یا کوئی بات کریں. لیکن پھر میرے ذہن میں یہ بات میں نے سمجھی جب میں نے اس کو سارا اسٹڈی کیا، تو بات ان وقتی فوائد کی نہیں ہے، بات ہے آپ کے اصولوں.
एग्जैक्टली। पॉलिसी जो आपने असूलों की बुनियाद पे बनाई होती हैं, उस पे कभी आपको शर्मिंदगी नहीं होती और कभी आपके ऊपर उंगलियां नहीं उठती। दूसरा है असूल के साथ साथ इखलाकियात। पॉलिसीज आपने इखलाकियात के, और ये जब आप इखलाकियात और असूल की बुनियाद पे पॉलिसी बनाते हैं तो वो आपकी अपनी बड़ाई होती है, उसमें किसी के साथ फेवर नहीं आपने की होती, बल्कि आपका अपना एक बड़ापन है कि आप असूलों की बुनियाद पे जिंदगी गुजारते हैं, आप अपने मुल्क की पॉलिसीज असूलों की बुनियाद पे बनाते हैं। और असूल ये था, जो सीधा साधा असूल है, कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें मौजूद हैं और इसराइल को कहा गया कि जनाब यहाँ पे फलस्तीनी रियासत कायम होगी, और वो उन करारदादों पे अमल नहीं करता। इसका मतलब है कि पूरी दुनिया की राय जो है उसको वो रद्द करके बैठा हुआ है। तो पाकिस्तान उस उसूल के साथ साथ खड़ा है, इस वजह से कि हमारे कश्मीर के मामले में भी यही है कि जी करारदादें मौजूद हैं और भारत अमल नहीं कर रहा। तो ये तो असूली बात आ गई। और इखलाक ये है, इखलाकी तौर पे ये है कि दुनिया में कहीं भी किसी जगह भी अगर जुल्म हो रहा हो तो आप जालिम का साथ नहीं देंगे। इखलाकियात ये कहती है कि आप मजलूम का साथ दें। अब एग्जैक्टली। मजलूम है फलस्तीनी, ठीक है, इस प्रोसेस में भारत हमारी इस चीज का फायदा उठा रहा है, इसराइल से टेक्नोलॉजी ले रहा है, ये है वो है, हमारे लिए मुश्किलात हैं, लेकिन हमें इत्मीनान है कि हम इखलाकियात और असूल का साथ दे रहे हैं। ये चीज आपको कभी भी शर्मिंदगी का बायस नहीं बनने देगी। तो जिस मुल्क ने अपनी पॉलिसी एक असूल के तहत वजह की हुई है, उसमें कोई भी हुक्मरान आ जाए वो तब्दीली नहीं कर सके। मैं इमरान खान की बात नहीं करता, कोई भी कोई हुक्मरान आ जाए उसके लिए ये मुश्किल होगा तब्दीली करना। और फिर जहां आपको पूरी कौम का कंसेंसस चाहिए जिस मसले के ऊपर, क्योंकि हमारे यहाँ आवाम इस मामले में बड़े हसास हैं, इस मसले के ऊपर कि जी इसराइल को तस्लीम नहीं करना, तो आप पार्लियामेंट को कॉन्फिडेंस में लेके करेंगे, किसी एक इंडिविजुअल का फैसला होगा ही नहीं कभी। सही बात ये है। तो ये तो बात पार्लियामेंट में जाएगी। पार्लियामेंट जो अवाम को रिप्रेजेंट करती है, अगर वो सारी मुत्तफिका फैसला करेगी कोई, तो वही अमल, उसी पे अमल किया जाए। जिस तरह आपने सऊदी अरब के साथ इतनी ज्यादा दोस्ती होने के बावजूद पार्लियामेंट ने फैसला किया कि जी हमने यमन में नहीं जाना, ऐसे ही तो आप नहीं गए, बावजूद इसके कि दोस्ती बेतहाशा, सदियों के ताल्लुकात आपके सऊदी अरेबिया के साथ, वो आपको कई जगह पे मदद कर चुके, लेकिन आपका असूल था, आपने कहा जी नहीं हम किसी और की जंग में नहीं अपने आप को झोंकेंगे। बेशक हमारा दोस्त हो करीबी, हम उस दोस्त का दिफा करने के लिए उसके मुल्क में तो जाके सरहदों पे बैठ सकते हैं, लेकिन ये नहीं कर सकते कि वो मुल्क हमें कहे कि जनाब यमन में जाके लड़ें, अब यमन से उठ गए तो उर्दन में जाके लड़ें। हम ये क्यों करें, हमारा ये काम नहीं है। इसी तरह मुख्तलिफ चीजों पे असूली फैसले अगर करेगा मुल्क करेगा, तो कभी ना शर्मिंदगी होगी ना फैसले बदलने पड़ेंगे आपको। जल लिहाजा साहब आप बड़े ये एक गलत बड़े प्रोपेगेंडा था, ये एक गलत अवाम के था। और अफवाज के दरमियान इख्तलाफात पैदा करने का, और हुकूमत और अरब ममालिक के दरमियान इख्तलाफ पैदा करने का, अवाम के दिलों में नफरत पैदा करने के सऊदी अरेबिया आपके खिलाफ ये कर, इसको कहते हैं हाइब्रिड वॉर, जहां पे जहनों पे कब्जा किया जाता है, आपकी सोच को गुलाम किया जाता है, सोच के ऊपर कब्जा करके और अंदर से आपको तबाह किया जाता है। जहां आपकी आर्मी आपसे सपोर्ट मांगती है, आपकी आर्मी और अवाम के दरमियान फासले हो जाएं, मामला गड़बड़ हो गया, मामला गड़बड़ हो गया। गड़बड़ हो गया। तो जल साहब आखिर में छोटा सा मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप माशाल्लाह बड़े वेल अवेयर हैं, आपके पास अंदर की भी बड़ी मालूमात होती है। ये जो आपने बड़ा टू द पॉइंट और बड़ा ऑथेंटिक किस्म का तजिया दिया, क्या हमारे जो इदारे हैं वो भी यही सोच रहे हैं, हुकूमत भी यही सोच रही है? हुकूमत का तो बयान आ गया, इदारे भी क्या यही सोच रहे हैं जो आपने हमारे साथ शेयर किया कि ये इंफॉर्मेशन बेस्ड तजिया है? ये ऑथेंटिक है। ये सारे जो भी करता धरता अदारों के हैं, उनसे बारहा इस चीज पे बात हुई है, और आपकी तसल्ली के लिए मैं कहूं कि मैंने एक दिन पहले भी फिर बात की है, और ये बिल्कुल हल्फिया उनसे स्टेटमेंट है कि हमारी तरफ से कतन किसी किस्म का कोई दबाव है ही नहीं। हमारा जब भी कभी हमसे कोई मशवरा मांगा जाए तो हम मशवरा देंगे,
اور وہ مشورہ ہوگا اصولوں کی بنیاد پہ، اخلاقیات کی بنیاد پہ. اور اگر ہم سے مشورہ نہیں مانگا جائے گا تو ہماری طرف سے دباؤ والی بات ہی کوئی نہیں. جب مشورہ ہی نہیں مانگا گیا تو ہم کس کھاتے میں جا کے بات کریں؟ سو قطعاً کوئی دباؤ والا قصہ ہی نہیں ہے. یہ صرف اور صرف یہی وہ شیطانیت ہے جہاں افواج پاکستان اور عوام کے درمیان ایک خلیج حائل کرنی، ایک آپ کہہ لیجئے کہ بدگمانی پیدا کرنی، اس لیے یہ شوشہ چھوڑا جاتا ہے. اور اس سے کیونکہ آپ کے پاس اور لوگوں کے پاس چیک کرنے کا کوئی خاص نظام نہیں ہے، تو ہم ان چیزوں پہ جو مٹیریل ہمیں پڑھنے کو ملتا ہے اس میں سے دیکھ کے یا سننے کو ملتا ہے اس سے سن کے تو ہم ایک رائے قائم کر لیتے ہیں. یہی وہ چیز ہے جو وہ دشمن چاہ رہا ہوتا ہے کہ ایک رائے آپ کی بن جائے اور اپنے ہی ملک میں آپ اپنے ہی جو آپ کے رکھوالے، آپ کے چوکیدار یا آپ کے محافظ، انہی کو آپ رگیدنا شروع کر دیں. تو یہ اسی کو ہم ہائیبرڈ وار کہتے ہیں. ہائیبرڈ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ انسان کا ذہن جو ہے وہ اس کو قابو کر لیں اور پھر اس کے بعد مجھے کچھ کرنا. اگر میں نے آپ کے ذہنیت بدل لی اپنے نیریٹو سے تو پھر مجھے کرنے کو کچھ نہیں ہے، میں نے کچھ نہیں کرنا، اب آپ کرتے جائیں گے اپنے. یعنی یہ میرا کام اب آپ نبھانا شروع کر، کیونکہ آپ کا ذہن بدل دیا میں نے. اب وہ کیسا آپ آگے پھیلائیں گے؟ یہ اسی طرح جیسے آپ ہائیبرڈ کاریں نہیں دیکھتے، وہ ایک دفعہ بیٹری چارج ہو پھر آگے خود چلاتی رہتی ہے گاڑی. یہ وارفیئر کا ایک سسٹم ہے کہ آپ کچھ انسانوں کے ذہنوں کو وہ اگر وہ لکھاری ہیں، آپ کے جرنلسٹ ہیں، ان کی ذہنیت بدل دی ہے تو وہ لکھ لکھ کے دنیا کو آگے چلاتے رہیں گے. ہو سکتا ہے کہ وہ ملک کے وفاداری ہوں، لیکن جب ان کے ذہن قابو کر لیا آپ نے تو وہ پھر آپ کا کام وہ خود کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ کو ضرورت نہیں رہتی پیچھے سے کچھ کرنے. تو یہ ہائیبرڈ. یہ تو جی آج جن صاحب ہمیں انفارمیشن بیس تجزیہ دے رہے تھے جس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا کہ ان کی جو ایک دن پہلے جو ہمارے اداروں کے بڑے ہیں ان سے بات ہوئی جو اور انہوں نے حلفیہ کہا ہے کہ پاکستان ایسا کوئی کام نہیں کرنے جا رہا جس سے ہمارے اصولی موقف پہ کوئی سمجھوتا. تو جن صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے آج ہمیں وقت دیا. آپ کے وقت کا شکریہ. آپ اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے، اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے اور کامنٹ کے ذریعے ہم آپ کے فیڈ بیک کا ویٹ کریں گے. مجھے جن صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.